बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं एवरीडे इस्लाम और मैं हूं जुनैरा अंबर। आज हम बात करेंगे मजहबी इंतहा पसंदी यानी जो रिलीजियसली एक्सट्रीमिज्म है हमारे अंदर, उसके हवाले से। देखिए, ये बात बिल्कुल जहन में रखिएगा कि इंतहा पसंद या एक्सट्रीमिस्ट ये किसी भी मजहब और किसी भी कौम में से हो सकता है। इसका वक्त तो नहीं है, लेकिन लाखों दफा मैंने इस पे डिबेट किया और प्रूफ ये किया है कि आप खुद भी इस बात को अच्छी तरह जानते होंगे कि बहुत से मजाहिब में ये एक्सट्रीमिस्ट होते हैं। एक बात हमेशा याद रखिएगा, इस्लाम के बारे में बात करने से पहले मैं अर्ज कर दूं कि जितने भी मजाहिब हैं दुनिया भर के, खास तौर पर जो इल्हामी मजाहिब हैं, कोई भी एक्सट्रीमिज्म का कायल नहीं है। आप अल्लाह की रजा के लिए या जिसको आप खुदा समझते हैं उसकी रजा के लिए एक मजहब को इख्तियार करते हैं और उसके कवानीन को मानते हैं, तो वो मजहब आपको ये नहीं कहता कि जो आपके मजहब पर नहीं हो आप उसको कच्चा चबा जाएं या जान से मार डालें। अब आप बात कर लीजिए इस्लाम की। इस्लाम में तो खास तौर पर इस चीज की तलकीन है। इसका तो नाम ही इस्लाम सलामती, अमन, आशती है। और ला इकराह फिद्दीन, और बेशुमार ऐसी आयात हैं कि जहां हमें पता चलता है कि दीन में कोई जबर, कोई जोर जबरदस्ती, कोई जुल्म ज्यादती नहीं है। इस्लाम का कभी भी ये नजरिया नहीं रहा कि जो मुसलमान नहीं है आप उसको बाय हुक और क्रुक्स मुसलमान करें। इस्लाम एक दावत है, एक पैगाम है, एक मैसेज है। और मैं इसको इस तरह लेती हूं कि मिसाल के तौर पर कोई ऑफर है, कोई खूबसूरत सा आइडिया है जिसमें हम इंसानों की खैर ख्वाही चाहते हैं, हम उनकी बका चाहते हैं, हम उसमें लोगों को ऑफर करते हैं कि भाई अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हमें ज्वाइन कर लीजिए। जो ज्वाइन नहीं करेगा आप क्या उसको पनिश करेंगे या उसको टॉर्चर करेंगे या उसको आप हकीर समझेंगे? ऐसा नहीं था। ये जो मजहबी इंतहा पसंद है इनका दरअसल इस्लाम से कोई वास्ता नहीं है, बल्कि सच पूछें तो फी जमाना इन मजहबी इंतहा पसंदों ने गैर मुस्लिमों का काम किया है। इन्होंने उनके लिए आसानियां पैदा की हैं, मुसलमानों के लिए रुकावटें पैदा की हैं, परेशानियां और तकालीफ का बाइस बन रहे हैं। तो हमें ये ख्याल रखना चाहिए कि दीन इस्लाम में हर इंसान की जान, माल, इज्जत, आबरू उतना ही अहम है जितना कि एक मुसलमान की जान, माल, इज्जत और आबरू अहम है। और हम किसी के ऊपर इसलिए जुल्म, जबरदस्ती या ज्यादती नहीं कर सकते कि वो मुसलमान नहीं है। अपनी फिक्र करें और अपनी इस्लाह करें। और तबलीग की जो जिम्मेदारी है वो अल्लाह ने क्या फरमाया, बेहतरीन तरीके से, अच्छे अल्फाज से, वक़ूलू लिन्नासी हुस्ना, लोगों से बेहतरीन बात कह के उनको तबलीग कीजिए। इंतहा पसंदी किसी मजहब में और फिर टॉप ऑफ द लिस्ट इसमें मुसलमान है, इस्लाम कभी इजाजत नहीं देते। जो इंतहा पसंद है वो मुसलमान नहीं है, उनको खुशफहमी है या उन्होंने ये लिबादा उड़ा हुआ है कि वो मुसलमान है। देखिए, एक मुसलमान की हैसियत से सबसे बड़ी जो हमारी वीकनेसेस हैं हमें उनको दूर करना है। और ये बात याद रखनी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक वक्त ऐसा आएगा जब तुम्हारे दुश्मन, तुम्हारे मुखालिफीन और कुफार तुम पर टूट पड़ेंगे, और ऐसे टूट पड़ेंगे जैसे शिकारी अपने शिकार पर या भूखा अपने दस्तरखान पर टूट पड़ता है। तो सहाबा किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने फरमाया, या रसूल अल्लाह ऐसा क्यों होगा, क्या हम तादाद में कम होंगे? आपने फरमाया ऐसा इसलिए नहीं होगा कि तुम तादाद में कम हो, तादाद में तुम बहुत ज्यादा होगे, मगर तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी। हवा उखड़ जाएगी की टर्म्स शायद आपको थोड़ी डिफरेंट लग रही हो, यूनिटी नहीं रहेगी। जब हम यूनाइटेड नहीं है तो फिर जो चाहे हमें, आपने वो वाक्य सुना हुआ है ना कि एक बूढ़े आदमी के बेटे लड़ते रहते थे तो उसने उनको मरने से पहले लकड़ियां मंगवाई, कहा कि लकड़ियां लाकर दिखाओ, और वो एक सारी लकड़ियों को मिलाकर बांध दिया और उसने कहा इन सबको तोड़ो। वो बेटों ने बड़ी कोशिश की कि इनको तोड़े, चारों मिलकर भी नहीं तोड़ पाए। फिर उसने कहा एक एक लकड़ी उठाओ, एक लकड़ी निकाली तोड़ दी, दूसरी निकाली तोड़ दी। उसने मिसाल दी कि तुम चारों अगर एक हो जाओगे कोई तुम्हें नहीं तोड़ सकेगा, और तुम जुदा जुदा हो जाओगे तो यही हाल होगा। तो ऐसी हजारों कहानियां बच्चे रोज पढ़ रहे होते हैं और हम भी उनके साथ पढ़ते हैं और देखते हैं कि जब कोई शीप रेवड़ से अलग हो जाती है तो वो भेड़िए की या शिकार बन जाती है, शेर की खुराक बन जाती है। मुसलमानों को अव्वल तो यही बड़ी अलमिया है हमारा कि हमें यूनाइटेड होना चाहिए था, मगर बदनसीबी से हम यूनाइटेड होने पे तो फोकस ही नहीं कर रहे। हम तो निकाल कर ऐसे मसले आ रहे हैं जिससे मेरी अलग मस्जिद बन जाए और आपकी अलग बन जाए। तो एक बात तो यह कि हम यूनाइटेड हो जाए, सबसे बड़ा जवाब यह है। दूसरा, हम अमल करने लगे। तीसरी बात यह कि वर्बली, और जहां आपकी अथॉरिटी है, आपकी पावर है, आपको चाहिए अपनी बात आगे तक पहुंचाएं। और जब आप यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं ना कि ये इंसानों के अंदर ताकत का तवाज़ुन बैलेंस रखने के लिए तो इसको बनाया गया था,
تو ہمارے اندر ایبلٹی ہونی چاہیے، ہمارے اندر اتنی اسٹرینتھ ہونی چاہیے کہ ہم جہاں کہیں پر بھی ظلم ہو رہا ہے اس کے خلاف آواز اٹھائیں. اور 3 درجے ہیں اس کے، اگر اتھارٹی ہے، پاور ہے، ہاتھ سے اس ظلم کو روکیں. اگر نہیں روک سکتے زبان سے روکیں، وربل ڈسکشن کر کے، لوگوں میں شعور بیدار کر کے. اگر وہ بھی نہیں کر سکتے تو تیسرا اور ایمان کا سب سے ادنا درجہ یہ ہے کم از کم دل میں تو اس کو برا جانیں. اور ہم یہ تو سمجھیں کہ اگر آج یہ وقت ہم پر آ جائے گا تو ہم بھی تو چاہیں گے نا کہ کوئی ہمیں ظلم سے بچائے کوئی. اور یہ تو فریڈم آف اسپیچ کی جب ہم بات کرتے ہیں، ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں، پوری دنیا میں بڑے بڑے سیاستدان، ترقی یافتہ ممالک نعرہ تو لگا رہے ہیں اس بات کا. تو ہمیں چاہیے کہ انہی کی زبان میں ان کو یہ بات سمجھائی جائے. اور اس کے لیے میری جو ناقص رائے ہے ادنا سی وہ یہ کہ اگر ہم اپنے اندر یونٹی پیدا کر لیں اور اپنے عمل کو درست کر لیں تو انشاءاللہ کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم ترقی اور عروج حاصل نہ کر سکیں اور دوبارہ سے ہم حکومت نہ کر سکے، بجائے اس کے کہ ہم محکوم بن جائیں اور ہم غلام بن جائیں. دیکھیے بیسیکلی ایک میرا پوائنٹ آف ویو بہت کلیئر ہے اس بارے میں، اور میں یہ بات بتاتی ہوں آپ کو کہ دین اسلام میں وطنیت پرستی کو اتنا پروموٹ نہیں کیا گیا. اچھا شروع میں ہمیں یہ بات سمجھ نہیں آتی تھی، ہم بھی بڑے پیٹریوٹک تھے اور بڑے ہمیں لگتا تھا کہ ہم بھی بڑے اپنے وطن سے محبت کرتے. فطری بات ہے، ہر شخص کو اپنے وطن سے، اپنے ملک سے محبت ہونی چاہیے، ظاہر ہے ایک اس کی وفاداری ہونی چاہیے. لیکن یہ محبت اتنی آپ کے غالب نہ آ جائے کہ آپ کے اندر تعصب پیدا ہو جائے، عصبیت پیدا ہو جائے. اور میں اس کی آپ کو دلیل دیتی ہوں. میں انگلینڈ میں ایک جگہ مسجد میں گئی یہ اپنا تفسیر پڑھانے کے لیے. میری بنگلہ دیشی کچھ 2-3 بہنیں وہاں آئیں، وہ بڑا متاثر ہوئیں اور ملی اور بڑی محبت سے، اور ایک ان میں سے رونے لگی، میرے گلے لگ گئی. تو میں نے ان سے کہا، کہتی ہیں کہ میری یہ دوست مجھے یہاں زبردستی، وہ پاکستانی دوست ان کو زبردستی یہاں لے کر آئیں. تو کہتی کہ میں بہت سالوں بعد اس مسجد میں آئی ہوں. میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگی کہ کچھ سال پہلے میں یہاں آئی تھی تو مجھے کسی نے کہا کہ یہ پاکستانیوں کی مسجد ہے، آپ یہاں کیا کریں؟ اللہ اکبر. یہ مجھے چیز جو ہے نا اس دن سمجھ آئی کہ دین اسلام میں وطن پرستی کو ہائی لائٹ نہیں کیا گیا اتنا. وہ آپ کا ایک وطن سے محبت اور وفاداری تو ہونی اپنی جگہ ہے، لیکن اصل چیز آپ کی ہے بحیثیت مسلمان. انڈیا کے مسلمان ہوں، چاہے وہ امریکہ کے مسلمان ہوں، چاہے وہ کینیا کے مسلمان ہوں، چاہے وہ بنگلہ دیش کے مسلمان ہوں، چاہے وہ پاکستان کے مسلمان ہوں، دنیا بھر میں آپ کی پہچان اسلام ہے. آپ یہی تو وجہ ہے ہمارے اندر ایکا نہیں ہے، ہم ایک دوسرے کو کمتر سمجھ رہے ہیں، اپنے آپ کو سپیریئر سمجھ رہے ہیں. تو ہماری پہچان صرف ہمارا دین اور مذہب ہے جو وطن کے لیے، مذہب کے لیے، حق کے لیے شہادت نوش فرما لیتا ہے یا وفات پا جاتا ہے. تو آپ کو تو پتہ ہی ہے، لیکن عصبیت نہیں کہ میری قوم یا میری زمین یا میرا خطہ. حق بیسیکلی جو موٹو ہونا چاہیے وہ حق ہے. شہادت کا رتبہ بھی اسی کو ملتا ہے جس نے حق کی سربلندی کے لیے اپنی جان قربان کی ہے، جس نے بہادر کہلانے کے لیے جان قربان کی یا زمین کا حصہ ہتھیانے کے لیے جان قربان کی. اسلام کا پوائنٹ آف ویو اس معاملے میں بالکل کلیئر ہے. اس کو وہ رتبہ، وہ درجہ، وہ شہادت کا مرتبہ کبھی نہیں مل سکتا جو حق کے نفاذ والوں کو مل سکتا ہے. تو بس یاد رکھیے، جو بھی اپنی اب چاہے وطن کے لیے یا اپنے دین کے لیے لڑے گا، انفیکٹ اگر وہ حق کے لیے لڑے گا تو اس کو ہمیشہ کی زندگی نصیب ہو جائے گی اور اس کے سارے گناہ بھی بخش دیے جائیں گے.